अमेरिका और कनाडा में बर्फानी तूफान से हलाकतों की तादाद 56 हो गई। इस्लामाबाद में 31 दिसंबर को होने वाले बल्दियाती इंतखाबात मुलतवी, और मिलिएगा 7 फीट 2 इंच कद वाले सुखदेव सिंह से। ये BBC उर्दू सर्विस है। उबैद मलिक से खबरें सुनिए। शुमाली अमेरिका में बर्फानी तूफान के बायस होने वाली तबाहकारियों से निमटने की कोशिशें जारी हैं और अब तक कनाडा से लेकर मैक्सिको की सरहद तक कम से कम 56 हलाकतों की तस्दीक की जा चुकी है। अमेरिका की मगरबी रियासत न्यूयॉर्क में बर्फानी तूफान से कम 28 अमवात हुई हैं। इस बारे में मजीद तफसील जानते हैं नामानिगार साद सुहेल से। माहिर मौसमियात ने मुतनब्बे किया है कि मंगल को रियासत के कुछ हिस्सों में 9 इंच बर्फ पड़ सकती है। अमेरिका के सदर जो बाइडेन ने न्यूयॉर्क में इमदादी कार्रवाइयों के लिए वफाक को इमरजेंसी की मंजूरी दी है। वो कहते हैं कि मेरी हमदर्दियां उन लोगों के साथ हैं जिन्होंने छुट्टियों के दौरान अपने प्यारों को खो दिया। न्यूयॉर्क के शहर बफलो, जहां अक्सर अमवात हुई हैं, के एक ओहदेदार मार्क बोलनकाज ने कहा है कि ऐसा तूफान जिंदगी में एक बार ही देखने को मिलता है। उन्होंने कहा कि तूफान से होने वाली तबाही ताहाल थमी नहीं। उन्होंने तिब्बी हुकाम के हवाले से बताया कि अक्सर लोग दिल के आर्जों से हलाक हुए जब वो बर्फ हटाने की कोशिश कर रहे थे, जबकि बाज लोग अपनी गाड़ियों में मुर्दा हालत में पाए गए। ख्याल रहे कि बर्फ पिघलने के बाद गाड़ियों और घरों में फंसे मजीद लोग मिलने का इम्कान है। आइंदा चंद दिनों में सूरत हाल बेहतर होने की उम्मीद है, ताहम हुकाम ने गैर जरूरी सफर करने की तजवीज दे रखी है। इलेक्शन कमीशन ने रवा माह 31 दिसंबर को वफाकी दारुल-हुकूमत में होने वाले बल्दियाती इंतखाबात का शेड्यूल मुलतवी कर दिया है और अब इस शेड्यूल का ऐलान बाद में किया जाएगा। वफाकी हुकूमत ने इस्लामाबाद की यूनियन काउंसिल्स की तादाद 101 से बढ़ाकर 125 कर दी थी, जिसके बाद नई यूनियन काउंसिल्स की हदबंदी से मुतल्लिक काम होना बाकी था। मजीद तफसील के साथ नामानिगार सना डार। इलेक्शन कमीशन ने अपने मुख्तसर फैसले में कहा कि इस सिलसिले में कानूनी नकात और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 23 दिसंबर के फैसले को सामने रखते हुए इस्लामाबाद में होने वाले बल्दियाती इंतखाबात का शेड्यूल वक्ती तौर पर मुलतवी किया जाता है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अपने फैसले में इलेक्शन कमीशन को हदायत की थी कि वो फ्री कैन को सुनकर इस बारे में फैसला करे, क्योंकि वफाकी हुकूमत ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मौकफ अपनाया था कि इलेक्शन कमीशन को हुकूमत की तरफ से नई हल्का बंदियों के बारे में बताया गया और इनसे इन इंतखाबात को मुलतवी करने की इस्तदा की, तो इलेक्शन कमीशन ने हुकूमत की ये इस्तदा मुस्तरद कर दी थी और कहा था कि इलेक्शन अपने मुकर्रर वक्त पर ही होंगे। चीफ इलेक्शन कमिश्नर की सरबराही में इलेक्शन कमिश्नर के 5 रुकनी बेंच ने इस केस की समाअत की थी। तर्जुमान इस्लामाबाद पुलिस ने कहा है कि वफाकी दारुल-हुकूमत में मौजूदा सिक्योरिटी सूरत हाल के पेश नज़र 25 मुख्तलिफ मकामात पर आर्जी हिफाजती चेक पोस्ट कायम कर दी गई हैं। मजीद तफसील रुबाब बतूल से। इस्लामाबाद पुलिस की जानिब से जारी एक बयान में रेड जोन के दाखिली रास्तों की सेफ सिटी कैमरों से रिकॉर्डिंग की जाएगी। मेट्रो सर्विस के मुसाफिरों की वीडियो रिकॉर्डिंग की जाएगी। बयान में मजीद कहा गया कि शहरियों से गुजारिश है कि अपनी शनाख्ती दस्तावेजात साथ रखें। गाड़ियों पर एक्साइज दफ्तर से जारी शुदा नंबर प्लेट इस्तेमाल करें। गैर नमूना नंबर प्लेट और गैर रजिस्टर्ड शुदा गाड़ियों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। इस्लामाबाद पुलिस के मुताबिक गैर मुल्की शहरी अपनी शनाख्ती दस्तावेजात साथ रखें। किरायादारों और मुलाजमीन का इंदराज करीबी पुलिस स्टेशन या खिदमत मराकज में करवाएं। जिन अफराद ने गैर रजिस्टर्ड मकामी या गैर मुल्की मुलाजिम रखे हुए हैं, उनको भी शामिल तफ्तीश किया जाएगा। पाकिस्तान में गाड़ियां बनाने वाली असेंबल करने वाली बाज कंपनियों ने दरामदशुदा ऑटो पार्ट्स की किल्लत और मांग में कमी की वजह से अपने प्रोडक्शन प्लांट्स बंद करने का फैसला किया है। मजीद तफसील रिजवान जमान से। पाक सुजुकी ने पीर को बताया कि इनका पैदावारी प्लांट 2 जनवरी से 6 जनवरी तक बंद रहेगा। कंपनी के इलामिया के मुताबिक ये फैसला असेंबल की जाने वाली गाड़ियों के पार्ट्स की दरामद पर आयद रुकावटों का बायस बन गया। दरामदशुदा माल की क्लियरेंस में ताखीर से पार्ट्स की किल्लत पैदा हुई, जिसके बाद कंपनी की इंतजामिया ने 5 रोज के लिए गाड़ियों और मोटरसाइकिलों के प्लांट को बंद रखने का फैसला किया है। इससे कबल टोयोटा इंडस पाकिस्तान ने 20 से 30 दिसंबर तक प्रोडक्शन प्लांट बंद रखने का ऐलान किया था और कहा था कि कंपनी और इसके वेंडर्स को खाम माल और पार्ट्स की दरामदी क्लियरेंस में ताखीर का सामना है। और अब मिलते हैं 7 फीट 2 इंच कद वाले सुखदेव सिंह से, जिनका ताल्लुक इंडिया के गांव सैदपुरा से है। जब मैं स्कूल में कबड्डी खेलता था तो मेरे दोस्त उलझन में पड़ जाते थे। वो मुझे रोकने के मंसूबे बनाते, फिर आखिरकार मैंने खेलना छोड़ दिया और खेती बाड़ी पर ध्यान देने लगा। मैं ईश्वर का शुक्रगुजार हूँ कि मेरा खानदान मेरी देखभाल कर सकता है। घी, मक्खन और घर में पका खाना ही खाता हूँ। कभी किसी चीज की वजह से मुझे कोई मसला नहीं हुआ। मैं ज्यादातर अपनी मोटरसाइकिल पर खेत जाता हूँ, क्योंकि गाड़ी में फिट होना मेरे लिए थोड़ा मुश्किल है। पहले हम जिस घर में रहते थे वहाँ घर वालों को मेरे कद के मुताबिक दरवाजों और घर की मरम्मत कराना पड़ी। जब हमने नया घर बनाया तो हमने दरवाजों के साइज का ख्याल रखा। ये खबरें आप BBC उर्दू सर्विस से सुन रहे हैं।
BBC گلوبل نیوز بیٹ آپ ہر شب 8 بجے سے صبح 1 بجے تک ہر گھنٹے کے بعد ہمارے پارٹنر FM ریڈیو چینلز پر سن سکتے ہیں. 2.5 منٹ پر مبنی گلوبل نیوز بیٹ میں انٹرٹینمنٹ، سائنس، ٹیکنالوجی اور اسپورٹس کے علاوہ ملکی اور بین الاقوامی خبریں شامل ہیں. گلوبل نیوز بیٹ بالخصوص نوجوانوں کے لیے ترتیب دیا گیا ہے. یہ خبریں آپ BBC اردو سروس سے سن رہے ہیں. روسی وزیر خارجہ سرگئی لاوروف نے یوکرین کو الٹیمیٹم دیتے ہوئے کہا ہے کہ یوکرین روس کے مطالبات پورے کرے، جن میں یوکرینی علاقوں کو روس کے کنٹرول میں دینا بھی شامل ہے، ورنہ روسی فوج یوکرین کے تقدیر کا فیصلہ کرے گی. مزید تفصیل سحر بلوچ سے. تاہم اب روسی وزیر خارجہ سرگئی لیوروف نے یوکرین کو خبردار کیا ہے کہ کیو اپنے بھلے کے لیے ماسکو کی خواہشات کی تعمیل کرے. انہوں نے یہ بات پیر کو سرکاری خبر رساں ایجنسی تاس سے گفتگو کرتے ہوئے کہی. ان کا مزید کہنا تھا کہ ہمارے مطالبات دشمن کو اچھی طرح معلوم ہیں، جن میں ان علاقوں سے فوجیں واپس بلانا جہاں روسی کنٹرول ہے اور یہاں سے روس کو لاحق سیکیورٹی خطرات کا خاتمہ شامل ہے. لیوروف نے کہا کہ بات بہت سادہ سی ہے، ان مطالبات کو اپنے بھلے کے لیے پورا کریں، ورنہ یہ مسئلہ روسی فوج حل کرے گی. سرکاری خبر رساں ایجنسی کی جانب سے جب ان سے پوچھا گیا کہ یہ تنازع کب تک جاری رہے گا تو ان کا کہنا تھا کہ گیند اب رجیم یعنی یوکرین کے کورٹ میں ہے اور واشنگٹن ان کے پیچھے ہے. اور تائیوان سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں تائیوان کی صدر نے اپنے ایک حالیہ بیان میں ملک میں تمام مرد حضرات سے کہا ہے کہ وہ 1 سال کی خصوصی فوجی ٹریننگ میں اپنے آپ کو پیش کریں. مزید تفصیل کومل فاروق سے. تائیوان کی صدر نے اپنے بیان میں کہا ہے کہ اس تیزی سے بدلتی سیاسی اور سیکیورٹی صورتحال میں یہ ٹریننگ بہت ضروری اور اہمیت کی حامل ہے. ان کا اشارہ چین کی جانب سے تائیوان پر بڑھتے دباؤ کی طرف تھا. اس سے قبل گزشتہ روز تائیوان کی حکومت نے بتایا کہ چینی فضائیہ کے 71 جنگی طیاروں اور ڈرونز نے گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران تائیوان کے فضائی دفاعی زون میں داخل ہو کر پروازیں کی. تائیوان کے مطابق یہ چین کی طرف سے اب تک کی سب سے بڑی دراندازی ہے. تائیوان کی وزارت دفاع کے ایک بیان میں کہا گیا ہے کہ چین کے 43 طیاروں نے اپنائے تائیوان کی درمیانی لکیر کو عبور کیا، جو دفاعی زون کے اندر واقع دونوں فریقوں کے درمیان ایک غیر سرکاری بفر زون ہے. بلوچستان سے ایک تازہ خبر بلیٹن میں شامل کرتے ہیں کہ بلوچستان کے شہر مستونگ میں 2 خواتین سمیت 3 افراد کو فائرنگ کر کے ہلاک کر دیا گیا ہے. مقامی پولیس کے مطابق تینوں کو غیرت کے نام پر ہلاک کیا گیا ہے. تفصیلات کے ساتھ کوئٹہ سے محمد کاظم. مستونگ پولیس کے ایک اہلکار نے اس واقعے کی تصدیق کرتے ہوئے بتایا کہ یہ واقعہ شہر کے نوائی علاقے پدہ میں پیش آیا. ان کا کہنا تھا کہ ہلاک ہونے والوں میں سے ایک مرد اور ایک خاتون نے 6 ماہ قبل پسند کی شادی کی تھی. انہوں نے بتایا کہ وہ پدہ میں ایک گھر میں اپنے ایک اور خاتون رشتہ دار کے ہمراہ رہائش پذیر تھیں. پولیس اہلکار کے مطابق آج صبح نامعلوم افراد نے حملہ کر کے تینوں کو ہلاک کیا. لاشوں کو پوسٹ مارٹم کے لیے اسپتال منتقل کیا گیا. پولیس اہلکار کے مطابق تینوں کو غیرت کے نام پر ہلاک کیا گیا. چین سے سامنے آنے والی خبر میں بتایا جا رہا ہے کہ چین میں وزارت صحت نے کورونا وائرس کی ویکسین بنانے والی ایک کمپنی فائزر کی جانب سے بنائی جانے والی ایک اینٹی وائرل دوا دارالحکومت بیجنگ کے کلینکس میں پہنچا دی ہے. بیجنگ اس وقت چین میں وہ شہر ہے جہاں ایک مرتبہ پھر سے کورونا کے کیسز میں اضافہ ہو رہا ہے. چینی انتظامیہ کی جانب سے جاری ہونے والے ایک بیان میں کہا گیا ہے کہ فائزر کی اس اینٹی وائرل دوا کی وجہ سے بہت سے لوگوں کی جان بچائی جا سکتی ہے. اور آپ کو بتاتے چلیں کہ کراچی میں مہمان ٹیم نیوزی لینڈ اور پاکستان کے درمیان پہلے ٹیسٹ میچ کا آج دوسرا دن ہے. مزید تفصیل نامہ نگار بلال کریم مغل سے. اس میچ میں پاکستان نے ٹاس جیت کر پہلے بیٹنگ کا فیصلہ کیا. پاکستان نے اپنی پہلی اننگز میں اچھی کارکردگی کا مظاہرہ کیا اور 438 رنز بنائے. پاکستان کی جانب سے پہلی اننگز میں سب سے زیادہ رنز کپتان بابر اعظم نے بنائے، جنہوں نے 280 گیندوں پر 15 چوکوں اور 1 چھکے کی مدد سے 161 رنز کی اننگز کھیلی. ان کی اس اننگز میں ان کا ساتھ دیا پاکستانی اسکواڈ میں کم بیک کرنے والے سینئر پلیئر اور وکٹ کیپر سرفراز احمد نے، جنہوں نے 153 گیندوں کا سامنا کیا اور 9 چوکوں کی مدد سے 86 رنز بنائے. تاہم ان دونوں کے بعد پاکستان اور پہلی اننگز کے اچھے ٹوٹل تک پہنچانے میں آغا سلیمان نے اہم کردار ادا کیا، جنہوں نے 155 گیندوں پر 17 چوکوں کی مدد سے 103 رنز بنائے. نیوزی لینڈ کی جانب سے ٹم سعودی نے 3 جبکہ اعجاز پٹیل، ایش سعودی اور مائیکل بریسویل نے 2 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا. اب نیوزی لینڈ کی پہلی اننگز جاری ہے. اور اب پاکستان میں موسم کی صورتحال اسرار الحق سے. محکمہ موسمیات کے مطابق آج ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک جبکہ بالائی علاقوں میں شدید سرد رہے گا. تاہم شمال اور مغربی بلوچستان میں ہلکی بارش اور پہاڑوں پر ہلکی برف باری متوقع ہے. پنجاب، خیبر پختونخوا کے میدانی علاقوں اور بالائی سندھ میں شدید دھند پڑنے کا سلسلہ جاری رہے گا، جبکہ آئندہ 24 گھنٹوں میں بھی ملک کے اکثر علاقوں میں موسم کی یہی صورتحال برقرار رہنے کا امکان ہے. مزید خبروں کی تفصیل جاننے کے لیے آئیے BBC Urdu.com پر. یہ خبریں آپ BBC اردو سروس سے سن رہے تھے.